हामिद रज़ा साहब बताइएगा, पैदर पे आप लोगों के मुलाकातें और मुख्तलिफ इजलास हो रहे हैं PTI के, तो क्या फ़ैसले हो रहे हैं? सुनने में आ रहा है कि इख्तलाफात हैं, अडयाला जेल के बाहर एहतजाज के हवाले से डिवीज़न पाई जा रही है। नहीं सर, कोई डिवीज़न नहीं है। 2 मीटिंग्स हो चुकी हैं बड़ी तफसीली इस हवाले से। देखिए, मैं आपको एक बात कहता हूँ, क्यों पुश किया जाता है अडयाला जेल के बाहर एहतजाज के लिए और क्यों नहीं पुश किया जाता, ये 2 सवालात हैं। देखें, अडयाला के आगे जाने से एक जो एलिमेंट, जो एक नुक्ता नज़र है वो ये है कि जैसे एक प्लांटेड 9 मई पहले किया गया, अडयाला के बाहर अगर अफराद की तादाद ज़्यादा लेके पहुँच जाएँ और ये खुदा न खास्ता इमरान खान साहब को उस चीज़ को बुनियाद बनाकर कि इनके आने की वजह से सिक्योरिटी लैप्स हुआ और खान साहब को कोई नुकसान पहुँचे तो कौन ज़िम्मेदार होगा ना। तो वो यानी ये नुक्ता नज़र है, इसके ऊपर बड़ी तफसीली मुशावरत चल रही है। अडयाला यार, मैं तो हर हफ्ते जाता हूँ आपके सामने, हम 15 से 20 लोग तो हर हफ्ते जुमेरात को अडयाला पहुँचे होते हैं। तो मुझे तो कोई इशू नहीं है अडयाला के आगे जाने से। मुझे कहेंगे सुबह जाना है तो मैं भी चलने के लिए तैयार हूँ। क्या ऐसा भी हो सकता है कि अडयाला जेल के बाहर की बजाय तकरीबन 2-3 किलोमीटर पहले कोई कैंप लगा लिया जाए? उसके ऊपर भी बात हो रही है, अब देखें इंशाल्लाह जवाब आता है। क्या फैसला हुआ है रात को और पिछले जो मुज़ाकरात जो इजलास रात लेट पहुंचा भाईजान, ट्रैवलिंग में था। इंशाल्लाह आया तो होगा आपको। नहीं सर, मैं सुबह 4 बजे तक वही था, लेकिन मसला ये है मेरे लॉज के ऊपर इस वक्त पुलिस है, तो मुझे ज़रा उन्हें जाकर रिस्पॉन्ड करना है। तो फिर इंशाल्लाह क्या वजह है, पुलिस क्यों आई है आपके लॉज के ऊपर? बताइए। एक मसला बना था उसमें। हामिद रज़ा साहब, आपने भी कहा कि दोबारा 9 मई भी हो सकता है। अगर दोबारा से आप लोग अडयाला के बाहर जाते हैं तो यानी हो सकता है। हमारा कुछ लोगों का नुक्ता नज़र ये है कि इस चीज़ का एहतमाल भी मौजूद है कि हमको ऐसा बेवकूफ़ाना या ऐसा जज्बाती कदम न उठाएं जिससे इमरान खान साहब को लाइफ थ्रेट। तो फिर कैसे निकालेंगे खान साहब को? किस तरीके से? यहाँ से तो आप लोगों को कोई रिलीफ नहीं मिल रहा। सर, जो भी हिकमत अमली बन रही है वो खान साहब को कॉन्फिडेंस में लेके बन रही है, खान साहब की मुशावरत के साथ बन रही है। जो खान साहब कहेंगे वैसा ही होगा। मैं एक इम्प्रेशन किल कर दूँ, ये जो बाहर कहा जाता है कि जनाब ये वो ऐसा वैसा, नो, नथिंग, नॉट एट ऑल। 6 माह से आप सियासी लोगों को तो मिलने नहीं दे रहे, लेकिन GHQ केस के मौका के ऊपर जो हेयरिंग होती है उस हेयरिंग के अंदर खान साहब जो डायरेक्शन देते हैं वही फॉलो। लेकिन सुनने में आ रहा है वो बुशरा बीबी बहुत गुस्से में थी कि आप लोग कुछ नहीं कर रहे, हमारे अंदर है, आप लोग कुछ नहीं कर रहे। कितनी सदाकत है खान साहब के साथ है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो रिस्पॉन्ड कर सकता हूँ, मेरे लिए वो काबिल एहतराम है। मेरे तक ऐसा कोई मैसेज इशू था, मैं बताता हूँ। अली अमीन गंडापुर और इमरान खान में कोई इख्तलाफात हैं। अली अमीन गंडापुर में कोई इख्तलाफात हैं। सदीक जान ने दावा किया है कि अली अमीन गंडापुर और इमरान खान में इख्तलाफात हैं। इमरान खान जब वापस आएंगे तो ना सिर्फ उनको वजारत से हटाएंगे बल्कि पार्टी से भी निकाल देंगे। अच्छा, सदीक जान भी भाई है मेरा, अली अमीन भी भाई है मेरा। आपसे एक छोटा सा सवाल है, जुनैद अकबर साहब को बनाया गया या नहीं बनाया गया? किसने बनाया? इमरान खान। तो अगर इमरान खान साहब को कॉन्फिडेंस नहीं होगा तो वो किसी और को बना लेंगे। लेकिन कोई इख्तलाफात हैं? नहीं, इख्तलाफात पहले थे नहीं था। जुनैद अकबर साहब आ गए हैं नए सदर। आप उसको राई का पहाड़ नहीं बनाना चाहिए किसी चीज़ को। देखिए, मैं आपको अर्ज़ करूं, इमरान खान साहब की वजह से सारी दुनिया PTI के साथ खड़ी है। वो एक आदमी है, ठीक है, फैसला उसका है। जब इमरान खान जिसको चाहेगा, जिस खेल में चेंज करना चाहे कर लेगा। मेरे सामने तो मेरे सामने जो 2 मरतबा बात हुई है, मेरे सामने तो खान साहब ने सर, मैं इमरान खान की रिहाई कब तक देख रहे हैं? हामिद रज़ा साहब, आपने कहा था कि अच्छे दिन शुरू हो गए हमारे हंसने के, वो तो अभी तक नहीं। सर, स्टिल स्टैंड टू माय वर्ड्स। कब तक? मैंने 4 माह का टाइम दिया था, महीना गुजर गया। नहीं, ईदे उदे मुझे नहीं पता सर। मैंने 4 माह कहा था, 1 माह गुजर गया, 3 माह बाकी। साहब, ये बताइएगा, इंजीनियर मिर्जा को आप शायद जानती होंगी, आजकल वो बड़ी ट्रोलिंग कर रहे हैं। एक आलिम है, दीन है, वो खुद को कहता है कि ट्रोलिंग करता है। जी, क्या ट्रोलिंग करता है? वो इमरान खान को कहता है फितना है, चोर है, डाकू है, ये सब कुछ बोल रहे हैं। अस्तगफिरुल्लाह। मैं तो अगर कोई अपने आप को आलिम दीन भी कहे और फिर इस तरह की बातें करे तो बस फिर ये रमज़ान का महीना उसके लिए पूरी हो जाएगा। डोंट यू वरी, इससे कोई नहीं बचता। ईद के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या स्ट्रेटेजी है? ये एहतजाज आखिरी एहतजाज होगा या इसमें भी क़यादत भाग जाएगी? जब तक इमरान खान जिंदा खैर से जेल से नहीं निकलेगा, वज़ीर आज़म नहीं बनेगा, हम पूरे पाकिस्तान में एहतजाज करेंगे। नथिंग इज़ ऑफ द टेबल, हर चीज़ हम करेंगे। गुलजार साहब, आप क्या लाहेमल क्या है? आपको क्या लग रहा है ईद के बाद धमाधम मस्त कलंदर होने जा रहा है? क्योंकि कुछ लोग इस वक्त कह रहे हैं कि ये एहतजाज अडयाला के बाहर नहीं होना चाहिए विद इन PTI, और बहुत से लोग इस बात की तायीद कर रहे हैं कि होना चाहिए। आपका क्या ख्याल है, होना चाहिए नहीं होना चाहिए? मैं फ्रंट लाइन वॉरियर्स में से हूँ। जो ऑर्डर आएगा, जो बुज़दिल होगा वो पीछे खड़ा हो जाए, वो घर पे बैठा रहे, और जो खान के लिए निकलेगा हम पहले भी निकले हैं, आइंदा भी निकलेंगे। आपको लगता है कि लोग इस बार ज्यादा लोग निकलेंगे? आपको लगता है कि लोग निकलेंगे इस बार? आपको याद है 10 अप्रैल की रात को पाकिस्तान में तकरीबन 2 करोड़ बंदा निकला था, बगैर किसी जलसे के, बगैर
مجھ سے مت پوچھیں, آپ کسی بھی انٹرنیشنل میڈیا والے سے پوچھ لیں کہ اس رات کو آپ کو کیا فگر تھی. اگر 2 کروڑ سے کم ہو میں آپ کے قرض دار, آپ کو افطاری کرا دوں گی. 26 نومبر کو بھی نکلی, جی. آپ 9 اپریل کو بھی نکلی, میں ہر جگہ لیکن نکلتی ہوں. سنیں نا, جو نہیں نکلتے وہ پی ٹی آئی سے نکلواتے ہیں لوگوں کو. مروت نکلتا ہے اس کو نکال دیا, غدار مروت کہہ صاحب کی دیا. بات میں نے کافی دفعہ کر دیا, میں اس پہ دوبارہ نہیں تبصرہ کرنا زیادتی چاہتی. ہوئی جس دن عمران خان نکلیں گے میں ان سے جا کے خود بات کروں, لیکن کیونکہ وہ بے گناہ اس وقت جیل میں بیٹھا ہوا ہے, اب میں اس کے اوپر ایک ہی ایشو 3 ہفتے سے پکڑا ہوا ہے. کوئی بھی یاسمین راشد کی بات نہیں کرتا, عمر چیمہ کی بات نہیں کرتا. آئے دن کے پی کے میں بچوں کو مارے, بنو میں 15 بچوں کو شہید کر دیا, کوئی اس کی بات کرتا ہے؟ بشیر افضل کے پیچھے پڑے ہوئے, معاف کر دیں اس بندے کو, اس بیچارے کو زندہ رہنے دیں, سانس لینے دیں. I have no idea. شندانہ گلزار صاحبہ, یہ جو احتجاج ہوگا اس میں کیا احتجاج کا مقصد جیل اڈیالہ کا کنڈا کھل جائے گا یا نہیں کھلے گا؟ اس مرتبہ ان کے بھی دماغ بھی کھلیں گے. اڈیالہ کا کنڈا تو چھوٹی چیز ہے, اب ان کے دماغ بھی کھلیں گے, آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. شندانہ گلزار صاحب, ابھی جب باتیں چل رہی ہیں کہ آپ لوگ احتجاج کر سکتے ہیں, زیر غور ہے, اس سے پہلے بھی کئی احتجاج ہو چکے ہیں, یہاں پر آپ لوگ بھوک ہڑتال بھی کر چکے ہیں, لیکن کوئی امپیکٹ نہیں کریٹ ہوا اس سے. تو ابھی اڈیالہ کے باہر بیٹھ جائیں گے, اس سے حکومت کو کیا فرق پڑے گا؟ خان تو باہر نہیں آیا. مجھے بتائیں پاکستان میں اس وقت کتنی انویسٹمنٹ آئی, انٹرنیشنل انویسٹمنٹ, ایک نمبر کوئی بتا دے. یہاں پہ کسی کے پاس کوئی نمبر ہے کہ پچھلے 3 سال سے پاکستان میں کتنے ڈالرز انویسٹمنٹ کے لیے آئے؟ قرضے کی بات نہیں کر رہی ہوں, کتنا ہی؟ زیرو بٹانڈا. اڈیالہ کے بعد جب کیمپ لگیں گے, رات وغیرہ ادھر ہی گزاریں گے, صبح جائیں گے, شام کو گھر واپس آ جائیں گے, کیا طریقہ کار ہوگا؟ آپ بتائیں نا, آپ کو کیا ٹھیک لگتا ہے؟ آپ ہمارے ساتھ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے. میڈیا کی پریزنس چاہیے جہاں آپ, اگر آپ ہمارے ساتھ ہوں گے تو وہاں رات بھی گزار لیں گے. اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں میڈم صرف صبح کو ہم آپ کے ساتھ ہوں گے, ہم صرف صبح ہوں گے. ہم چاہتے ہیں کہ ویڈیو بنے. پارٹی میٹنگ میں آپ کیا رائے دیں گی؟ وہاں نہیں تھی, میں دیر سے آئی تھی, برہان پہ ایکسیڈنٹ ہوا تھا. اب آپ کا بھی تکیہ کلام ہوئی ہے کہ مجھے کیوں نکالا. میاں صاحب جس انداز سے واپس آئے سیاست میں, کیا آپ بھی وہی راستہ اختیار کریں گے واپسی کے لیے؟ نہیں, میاں صاحب تو بڑے مطلب ہیں, فیوڈل لارڈ ہے, تو میں تو ایک ورکر ہوں. میں نے تو صرف اپنے حق کے لیے نعرہ لگایا, اور پاکستان کے تمام سیاسی ورکروں کو کہنا چاہتا ہوں کہ جب بھی آپ سیاست میں سمجھتے ہیں کہ آپ کی ذات اور آپ کا احترام جو ہے وہ بے توقیری کا نشانہ بن رہی ہے, یہ نہ سوچیں کہ آپ کیا کھوئیں گے, یہ سوچیں کہ آپ کی عزت آپ کے لیے سب سے اول ہونی چاہیے. جس طرح انٹرنیشنل لابنگ جو شہباز گل اور زلفی بخاری کر رہے تھے امریکہ میں, اور بڑی یہاں پہ پاکستانی پی ٹی آئی ورکرز کو امیدیں انہوں نے دلائی ہوئی تھی, تو اس محاذ پہ بھی وہ دونوں فیل ہوتے نہیں نظر آ رہے جب سے ٹرمپ نے میرا خیال ہے امریکہ میں تو وہ شہباز گل صاحب جو ہیں دعوے کر رہے تھے کہ میری لابنگ ہے, میں ادھر سے وہ لابنگ ان کی فیل ہوتی نظر نہیں آ رہی, کیونکہ بالکل کیا پیدی اور کیا پیدی کا شوربہ. مروت صاحب, ہاں جی, مروت صاحب لاسٹلی بتائیے گا کہ جس طرح پی ٹی آئی ڈیوائیڈ ہوتی جا رہی ہے دن بدن, کیا سمجھتے ہیں کہ کے پی کے میں جو ہے گورنر راج لگ سکتا ہے؟ یہ جس انداز میں گورنر راج قانوناً نہیں لگ سکتا ہے. جہاں تک پی ٹی آئی کی ڈویژن کی بات ہے نا, اگر پی ٹی آئی کی قیادت نے معاملات اپنے ہاتھ میں نہیں لیے تو میں دیکھ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کے اپنے لوگ ہی پی ٹی آئی کی تباہی کے لیے کافی ہے. MQM لنڈن جیسے بن گئی تھی اور پاکستان کے پی اور پنجاب بن جائے گی. میرا خیال ہے سب کے سینے جو ہیں نا گلوں سے لبریز ہیں. فارورڈ بلاک بنتے دیکھ رہے ہیں. فارورڈ بلاک اگر پیسہ استعمال ہوتا ہے اور ضمیر فروش تو ہمارے پاس کافی ہے. آپ کو آفر ہو سکتی ہے فارورڈ بلاک جانے کے لیے؟ پتہ نہیں ہے, کریں گے تو منہ کی کہیں گے. پی ٹی آئی کے اندر بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کے آپ محسن ہیں, اپنی خلوتوں میں وہ اس چیز کا اظہار بھی کرتے ہیں, ہمارے ساتھ وہی چیزیں ڈسکس بھی کرتے ہیں. اگر کوئی بھی ایم این اے, ایم پی اے, سینیٹر اگر وہ فارورڈ گروپ یا اسے لے کے چلتے ہیں, آپ کو کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کا خان صاحب سے کوئی معاملہ نہیں بنتا تو پارٹی کے اندر واپسی کا, تو اگر آپ اس کو ایڈ کر سکتے ہیں وہ ایسا معاملہ ہوتا ہے. نہیں, میں انشاءاللہ یہی میرا بیان یہ رہے گا, پارٹی کے اندر اصلاح کی تحریک چلاؤں گا, جمہوریت کے لیے, انسانی حقوق کے لیے آواز اٹھاؤں گا. کسی کو برا لگے تو لاکھ لگے. ہاں, البتہ ایک بات واضح ہے, وہ زبان بندی جو تھی نا وہ ختم ہو گئی ہے, اور انشاءاللہ اب کل کے ہر چیز پہ میرٹ پہ بات کروں گا.